बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। पाकिस्तान में सदर का ओहदा सुप्रीम कमांडर का है, जो फ़ौज का सुप्रीम कमांडर होता है और उसके पास बहुत सारे इख्तियारात होते हैं। पाकिस्तान के अंदर आईनी तरमीम के ज़रिए सदर के इख्तियारात को ख़त्म करने के हवाले से बहुत सी तब्दीलियाँ की गई, लेकिन इसके बावजूद आज भी इमरान खान का खिलाड़ी सदर आरिफ अलवी इस ताकतवर पोजीशन के ऊपर विराजमान है और उसके पास इतने इख्तियारात मौजूद हैं कि वो किसी वक्त भी हुकूमत का ख़ात्मा कर सकता है, धड़न तख्ता कर सकता है। अब आपने इस मामले को समझना है कि ये किस तरह से किया जा सकता है। देखिए, सदर आरिफ अलवी के ख़िलाफ़ इन्होंने इम्पीचमेंट करने के लिए, उसका मुआवजा करने के लिए, उसको हटाने के लिए, उसको बरतरफ करने के लिए, उसको अपनी पोजीशन से फारिग करने के लिए सौ जतन किए। इस हुकूमत की जानिब से, पीडीएम की 13 जमातों की जानिब से यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर जो तबाही और बर्बादी फेरी गई और जिस तरीके से इन्होंने हर जगह के ऊपर अपना बंदा इंस्टॉल किया, जो पीडीएम हुकूमत है असल में ये समझती है कि हमने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगा दिया है, उसको तैनात कर दिया है। उसके बाद अगली जो बारी है वो है चीफ जस्टिस की। चीफ जस्टिस के लिए भी इन्होंने नॉमिनेट तो बंदा कर दिया है, जस्टिस काजी फाइज ईसा, और जस्टिस बंदियाल को इन्होंने फारिग करना है। वो अपने वक्त के ऊपर रिटायर होगा और उससे पहले ये जस्टिस काजी फाइज ईसा को नॉमिनेट करके उसका नोटिफिकेशन निकाल के अगला चीफ जस्टिस नामजद करके और ये जा रहे हैं। अब इनको ये अंदाज़ा हो गया है कि जितनी देर तक हमने एक तो अपना आर्मी चीफ लगा दिया है और दूसरा ये कि अब इन्होंने अपना चीफ जस्टिस लगाना है, और चीफ जस्टिस लगाने की सूरत में अब इनके पास दो ताकतवर, जो पाकिस्तान की अहम तरीन पोजीशन है, वो इनके हाथ में आ जाएगी। तीसरा ये समझते हैं, तीसरा इनका ख्याल है और तीसरा इनका जो प्लान है, जो साजिश है, ये आपने समझनी, इसको साजिश को समझना कि सदर को भी हम अपनी मर्जी का बंदा लगाएं वहाँ पर ऐवान सदर के अंदर भी, और सदर का जो बंदा है वो भी हमारा अपना होना चाहिए, हमारी मर्जी का होना चाहिए, और जो इमरान खान का खिलाड़ी बैठा है सदर आरिफ अलवी, इसको फारिग किया जाए। लेकिन इसको फारिग करने के हवाले से इन्होंने बड़े जतन किए, इन्होंने बड़ी बड़ी साजिशें की, बड़ी मनसूबाबंदियाँ की, बड़े प्लान बनाए, लेकिन आज तक ये सदर आरिफ अलवी को फारिग करने में नाकाम रहे। और देखें, सदर आरिफ अलवी ने अब इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कुछ डिप्लोमेसी की है, कुछ उसने जाके हरकत की है, उसने जाके हाथ पांव मारे हैं, और पाकिस्तान के मामलात से मुतल्लिक और ख़ास तौर पर इमरान खान से मुतल्लिक जो अहम तरीन पैगामात हैं, वो ना सिर्फ सदर आरिफ अलवी ने पहुंचाए हैं, बल्कि पाकिस्तान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट को भी कन्वे किए हैं। अभी रिसेंटली सदर आरिफ अलवी की जो मुलाकात हुई थी मोहम्मद बिन सलमान, सऊदी क्राउन प्रिंस के साथ, वो बड़ी अहम तरीन मुलाकात थी, और उस मुलाकात के अंदर मोहम्मद बिन सलमान ने ना सिर्फ पाकिस्तान से मुतल्लिक, इमरान खान से मुतल्लिक, जनरल आसिम मुनीर से मुतल्लिक बड़ा अहम तरीन पैगाम मैसेज भेजा था, उसके साथ साथ इमरान खान के लिए बड़ा अहम तरीन पैगाम भेजा था। और पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, देखें, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत अहम चीज़ है। इसके ऊपर आईएमएफ ने भी बड़ा ज़ोर दिया। आईएमएफ ने भी कहा है कि आपने पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेकर आनी है, पॉलिटिकल यानी कि सियासी इस्तेहकाम। ये जो पाकिस्तान के अंदर आपको सियासी अफरा तफरी, सियासी इंतशार, सियासी खलफशार और सियासी जो आपको पोलराइजेशन, सियासी अफरा तफरी आपको नफसा नफसी नज़र आती है, इसको ख़त्म करना है। और इसको ख़त्म करने के हवाले से ना सिर्फ आईएमएफ ने, बल्कि बहुत से आलमी इदारों ने, इवन के आप इससे अंदाज़ा करें कि जो ह्यूमन राइट्स के, जो इंसानी हकूक़ के बहुत सारे इदारे हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान से मुतल्लिक, एक तो इंसानी हकूक़ से मुतल्लिक, दूसरा पाकिस्तान के अंदर आज़ादी इज़हार राय, आज़ादी से मुतल्लिक, दूसरा तीसरा ये कि पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरी आज़ादी है, जमहूरियत को असल हालत में बहाल करने के हवाले से बहुत सख्त पैगाम दिया गया है पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तान की हुकूमत को, कि आपने ये तमाम के तमाम मामलात को ठीक करना है। अब ये जैसे ही सदर आरिफ अलवी ने ये सारे काम किए हैं, अब सदर के पास ये ऑप्शन बाकी है कि सदर को तो ये हटा नहीं सके, सदर को तो ये फारिग कर नहीं सके। सदर को फारिग करने के लिए इनके पास तो, इन्होंने ना तो बंदे पूरे कर सके। देखिए, सदर को ये फारिग कर नहीं सकते, उसकी वजह यह है कि उसके लिए इलेक्टोरल कॉलेज पूरा होना। इलेक्टोरल कॉलेज आपने समझना है वो क्या होता है। इलेक्टोरल कॉलेज से मुराद ये है कि जहाँ से वोट बढ़ता है, वोट असल में ये होता है इनडायरेक्ट वोट। एक तो डायरेक्ट वोट होता है जो कि आवाम देती है, जिस तरह से आम इंतखाबात के अंदर होता है, लेकिन इनडायरेक्ट वोट ये होता है कि जो असम्बली के अंदर बैठे लोग हैं वो वोटिंग करते हैं और वो फिर सदर का इंतखाब करते हैं। तो जो इलेक्टोरल कॉलेज है उसके अंदर पंजाब असम्बली, केपी असम्बली और पाकिस्तान की जो चारों असम्बलियाँ हैं, उनके अंदर बैठे हुए जितने मेंबरान हैं, मुंतखब लोग हैं, जो एमपी एमएनए हैं, वो फिर मुंतखब करते हैं सदर को।
وہ صدر کے اوپر ووٹنگ کرتے ہیں۔ تو یہاں پر پاکستان میں تو 2 صوبوں کے اندر تو حکومت ہے ہی نہیں، 2 صوبوں کے اندر اسمبلیاں ہے ہی نہیں۔ پنجاب کے اندر، کے پی کے اندر، پنجاب کے اندر بھی نگران سیٹ اپ ہے، محسن نقوی اس کو چلاتا ہے۔ اسی طرح سے کے پی کے اندر بھی نگران سیٹ اپ ہے، اور نگران سیٹ اپ انہوں نے اپنی مرضی کے لگا کے صرف اس مقصد کے لیے کہ یہاں پر اپنے بندے انسٹال کرنے، اپنے لوگوں کو بٹھانا ہے اور اپنی مرضی سے سسٹم کو آپریٹ کرنا ہے، اپنی مرضی سے چلانا ہے۔ اور انہوں نے پنجاب کے اندر بھی ایک نگران سیٹ اپ لگا دیا ہے، کے پی کے اندر بھی، اور وہاں پر اپنی مرضی سے معاملات کو چلا رہے ہیں۔ حالانکہ ان کے پاس اب آئینی اور قانونی حیثیت ان کی نہیں رہی، ان کا وجود جو ہے وہ آئینی اور قانونی نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 90 دن کا ٹائم ہوتا ہے، 90 ڈیز، جیسے ہی 90 ڈیز کا ان کے پاس مینڈیٹ ہوتا ہے، 90 ڈیز میں انہوں نے الیکشن کروانے ہوتے ہیں۔ لیکن اب 90 کیا 190 دن ہو گئے ہیں، لیکن نہ تو اس حکومت، دونوں حکومتوں نے، پنجاب اور کے پی، نہ انہوں نے الیکشن کروائے، نہ ملک کے اندر انتخابات کروائے، اور نہ ملک کے اندر دونوں صوبوں کے اندر نئی حکومت بنی۔ اس وجہ سے یہ جو نگران حکومتیں ہیں، اب آئین اور قانون کے مطابق دونوں کا وجود آئینی، غیر آئینی اور غیر قانونی ہو چکا ہے۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی طرح سے پاکستان کے معاملات کو اسی طرح سے چلاتے رہیں، ملک کے اندر عدم استحکام پیدا کر کے رکھے تاکہ یہ ہمارے فائدے میں جائے، ہم الیکشن کو ڈیلے کر سکیں، معاملات کو آگے بڑھا سکیں۔ لیکن اب یہ معاملات آگے نہیں جا سکتے، کیونکہ اگر یہ الیکشن کو ڈیلے کرنے کی یا توسیع کرنے کی نیشنل اسمبلی کو کوشش کرتے ہیں، تو صدر عارف علوی سب سے بڑی رکاوٹ بن جائے گا، اور صدر عارف علوی نے پھر اس حکومت کو بھی اڑا دینا ہے۔ اس نے ایکشن لے کے قومی اسمبلیاں بھی تحلیل کر دینی ہے، اور ساتھ میں صوبائی اسمبلیاں بھی تحلیل کر دینی ہے، کیونکہ اب یہ ساری کی ساری جو پاور گیم ہے، اب سارا کا سارا جو اتھارٹی اور اختیار ہے، وہ سارا کا سارا چلے جانا ہے صدر کے پاس۔ کیونکہ ابھی جو ریسنٹلی انہوں نے ایک ترمیم کی ہے، امینڈمنٹ کی ہے، وہ اس حوالے سے کہ جو الیکشن کی تاریخ اعلان کرنے کا جو پورا اختیار ہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس چلا گیا۔ یہ انہوں نے اب نئی ترمیم کی ہے۔ لیکن اس کے باوجود اگر یہ الیکشن کو آگے لے جانے کی کوشش کرتے ہیں یا توثیق کرنے کی کوشش کرتے ہیں نیشنل اسمبلی کو، تو سب سے بڑی رکاوٹ صدر عارف علوی نے بن جانا، جو کہ عمران خان کا زبردست کھلاڑی آج بھی ایوان صدر کے اندر بیٹھا ہے۔ اور ایوان صدر کے اندر دیکھیے، عمران خان کو یہ آفر ہوئی ہے کہ آپ ایوان صدر کے اندر بیٹھ جائیں، آپ صدر بن جائیں، آپ کو ملک کا صدر بنا دیتے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ میں صدر بننے کے لیے تو یہ سارا کچھ کر نہیں رہا، میری سیاست جو ہے وہ صدر بننے کے لیے تھوڑی، وہ عہدے لینے کے لیے تھوڑی ہے، وہ پاکستان کے اندر میں کوئی عہدے لینے کے لیے تھوڑی سیاست کر رہا ہوں۔ مجھے تو اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہوا ہے، میرے پاس تو اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، مجھے کسی چیز کی فکر نہیں ہے۔ یہ جو عہدوں کی بندر بانٹ ہے، یہ اصل میں کرتے ہیں یہ پی ڈی ایم، شریف خاندان، زرداری خاندان، ان کو یہ فکر ہے کہ ہم نے فلانا صوبہ لینا ہے، ہم نے فلانا وزیر لینا ہے، ہم نے وزارت لینی، ہم نے مشیر بنانا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ مجھے کوئی فکر نہیں، میرا کھلاڑی بیٹھا ہے اور وہ اس کے اوپر سارے ایکشن لے گا، اور آگے آنے والے دنوں میں یہ نظر آنا ہے۔